صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ طائف سٹی میں ہم پہنچ گئے ہیں، جو ہماری پہلی زیارت آنے والی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی، تفسیر القرآن، مبصر قرآن، 300 سے زائد حدیث تحریر کرنے والے صحابی رسول، جن کی وہاں پر مسجد ہمیں دیکھنے کو ملے گی۔ وہاں پر ہمارا کم سے کم 30 منٹ کا اسٹے ہوگا۔ بہت سارے لوگوں کا وضو ہوگا، کچھ لوگوں کا اگر وضو وغیرہ نہیں بنا ہو تو وہاں پر وضو کے لیے آپ جائیے، وضو بنا کر وہاں پر تحیۃ المسجد کے 2 نوافل پڑھیے اور پھر دعا مانگیے۔ صحابی رسول وہاں پر موجود ہیں، ان کا مقبرہ، تو اللہ کی بارگاہ میں اس مسجد میں جا کر دعا کیجیے کہ اے اللہ، اور اس جگہ پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی آئے، اور اس مسجد میں اس مقام پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی قدم پڑے۔ اس کے ساتھ میں ہی وہاں پر حضرت عبداللہ بن عباس کی فیملی والوں کے کچھ مکانات ہے زمانہ قدیم میں، جہاں پر آپ بیٹھ کر دورہ حدیث قرآن کا درس دیا کرتے تھے۔ وہ جگہ بھی ہے، وہ گاڑی میں بیٹھ کر ہی دکھے گی، کیونکہ کبھی حکومت کی طرف سے وہاں پہ ٹیبل لگائے تھے اور اس 4 دیواری بنی ہوئی ہے۔ ہمارے لوگ اس ٹیبل پہ کھڑے ہو کر چھلانگے لگا کر بیچ جاتے، اس وجہ سے اس کو دیوار کو بلند کر دیا گیا، اور ابھی گاڑی میں بیٹھ کر وہ دیکھ پائیں گے۔
106 गाड़ी का नंबर है। जहाँ पर हमारी गाड़ी लगेगी इस चीज़ को देखिए कि गाड़ी कहाँ पर रुकी है और गाड़ी का कलर कौन से है। हमारी गाड़ी का नंबर 106 है और वापस जब भी आएंगे अपनी ही गाड़ी में दोबारा बैठेंगे, क्योंकि हमारे एक ही जगह से 2 गाड़ी है, ठीक है। तो हम अपनी गाड़ी में आकर वहीं बैठेंगे, जहाँ पर जिस सीट से उठेंगे उसी सीट पर वापस आकर बैठेंगे। और जब भी वज़ू बनाने के लिए जाएंगे तो अपने सेल फोन, अपने चीज़ों की खुद हिफाजत करेंगे। यहाँ पर कोई भी सामान अपना ना भूल कर जाइए, ठीक है। एहराम वगैरह अपना गाड़ी में ही रहने दीजिए। जी आइए, बिस्मिल्लाह। तो वो कहने लगा कि ये कौन सा कलाम है जो मैंने पहली बार सुना। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये मेरे अल्लाह का कलाम है और मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ। अल्लाह अकबर। आपका नाम, मेरा नाम मोहम्मद है, मेरा नाम अहमद है। तो तभी वो बोलने लगा, हाँ हाँ, इनका ही तो हमने नाम सुन रखा है और मैं भी अहले किताब हूँ। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम कहाँ से हो? तो कहा मैं नानवा से हूँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, मेरे भाई यूनुस के गांव से हो? तो कहा हाँ हाँ। तो इतनी बातें करते हुए वो अल्लाह के नबी की बारगाह में हाथ बांध कर खड़ा हुआ कि मुझे भी अपनी गुलामी में ले लीजिए। और जैसे ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कलमा शरीफ पढ़ाकर अपनी गुलामी में ले लिया। और वो पहला इंसान है जो मुसलमान हुआ। सुबहान अल्लाह। तो अभी हम उस बाग के बिल्कुल करीब, जी ताइफ का पहला, जी ताइफ का पहला मुसलमान है वो। तो अभी हम उस बाग के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं। हम गाड़ी को पार्किंग में लगाएंगे और नीचे उतरकर उस मकाम पर जाएंगे। ये देखे गाड़ियां बाहर लगी हुई हैं और इंशाअल्लाह अभी यहाँ पर नीचे उतर कर जाएंगे। और यहाँ पर भी आप अपनी पॉकेट और अपने पर्स वगैरह, मोबाइल फ़ोन, सब चीज़ों की अपनी हिफाजत कीजिएगा। कोई भी आपका सामान ना भूल जाए, ठीक है। अपनी चीज़ों की खुद हिफाजत कीजिएगा, ठीक है। जब भी बोलूँ तभी सीट से उठिए, अभी नहीं। गाड़ी लगाएंगे, ब्रेक वगैरह लगने से गिर सकते हैं। सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लम। सुब्हानल्लाह सुब्हानल्लाह। पूरे पहाड़ का ये नक्शा है। आपके उल्टे हाथ पे जबल रुमात आ चुका है, जहाँ पर 50 साहब इकराम को मुतय्यन किया गया था कि चाहे मारे या जीते आपको नीचे नहीं आना है। और इसी तरह ये नहर है जो जैसे पहाड़ों का पानी से गुजरता है। हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हमारे ये बिल्कुल बाएं हाथ में देखिएगा, ये जो अभी जगह आई है, पहले हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को यहाँ पर दफन किया गया था। यहीं पर ये जो बिल्कुल नहर है, इस जगह पर हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दफन किया गया था। लेकिन 40 साल के बाद एक सैलाब आता है जिससे आपकी लाश मुबारक खुल जाती है और फिर हज़रत माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौर हुकूमत होता है और उससे मशवरा होता है। तो वो कहते हैं कि आम शोधा के साथ उनको दफन कर दिया जाए यहाँ से निकाल करके। जब उनको निकाला जाने लगा तो एक फावड़ा उनके जिस्म पे लग जाता है, कहीं किसी हिस्से पे, जिससे खून का फव्वारा छूट जाता है। तारीख कहती है ऐसा महसूस हो रहा था कि आज उनको दफन किया गया है, हालांकि 40 साल का वक्फा गुजर चुका था। और ये मस्जिद आपके उल्टे हाथ पे सैयदना हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम से मंसूब है।
یہ پہاڑ آپ کی رائٹ سائڈ میں جبل احد جنت کے پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ ہے. لاقب نے فرمایا کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں, یہ مجھ سے محبت کرتا ہے, اور جنت کے پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ ہے. یہ رائٹ سائڈ میں جو راستہ نظر آ رہا ہے ابھی آئے گا, بالکل اسی راستے سے اللہ کے حبیب کو اس پہاڑ پہ لے جائے گیا. دیکھیے آ چکا وہ راستہ, اسی راستے سے لے جائے گیا. پھر اس پہاڑ کے دامن میں شگوفہ ہوتا ہے جہاں پر آپ کی مرہم پٹی ہوتی ہے. اور اب تو پہلے مرد و خواتین جاتے تھے اس کو چڑھتے تھے جہاں پر اللہ کے حبیب کی مرہم پٹی ہوئی تھی, لیکن یہ ہماری ایک بہن وہاں پر چڑھی جس سے گر گئی, وہاں سے ان کا ہاتھ پیر ٹوٹ گیا, جس کی تو حکومت سعودیہ نے جگہ کو بند کر دیا ہے, تو وہاں پہ جانے کی اجازت نہیں ہے. رسات النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوجا نقى بتفريج وإبهار كل القلوب تو ہمارے پاس تو پارکنگ میں آ چکی ہے, 1 منٹ میں انشاءاللہ پہنچ جائے گی. ساتھ میں چلیے گا, اور دھوپ تیز ہو چکی ہے, لیکن بہرحال اس منظر کو یاد کرتے ہوئے کہ اس زمانے میں جب صحابہ کرام قربانیاں دے رہے تھے کہ ہم تک دین پہنچانے کے لیے یہ قربانیاں دی گئی ہیں, تو ان شہداء کو یاد کرتے ہوئے, زمانے کو یاد کرتے ہوئے, دھوپ کچھ بھی حصہ نہیں ہے, اس چیز کو برداشت کرتے ہوئے, صبر کرتے ہوئے ہم لوگ انشاءاللہ چلیں گے, ہم شہداء پر سلام پیش کریں گے. هذه قد صارت للسعد في أمال تروي الجمال بألحان وأطيار